आऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शुरू अल्लाह के नाम से जो बड़ा मेहरबान निहायत रहम करने वाला है। लाखों करोड़ों दरूदो सलाम हो प्यारे आका मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ाते अक़दस पर, जो ख़ातमुन नबीयीन है कि जिनके बाद ना कोई नबी है ना कोई रसूल है। लाखों करोड़ों दरूदो सलाम हो आले मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर, तमाम सहाबा इकराम रज़वानुल्लाह अलैहिम अजमाइन पर जो हिदायत के सितारे हैं। अस्सलामु अलैकुम, मैं हूँ मोमिना मेहरबान और आप देख रहे हैं मेरा चैनल पीरे कामिल। आज वीडियो लेकर मैं आपकी खिदमत में हाजिर हुई हूँ। वो कलिमात, वो दुआ जो है अल्लाहुम्मा रब्बा जिब्राईला व मीकाईला के हवाले से है। सुनन निसाई की ये रिवायत है, 5534वीं ये हदीस है। ये दुआ आपने पढ़नी है। किस तरह से आपकी परेशानियां खत्म होंगी और क्या इसके हवाले से जो इसकी जो शराइत हैं वो क्या हैं, कब ये आपको फायदा देती है, किस तरह से आपकी परेशानियों में, आपकी मुश्किलात में अल्लाह करीम आपके मददगार साबित होते हैं, किस तरह से जो है वो अल्लाह ताला आपको मुश्किलात में, परेशानियों में क्या आपका जो है वो राह अमल होना चाहिए कि आपकी परेशानियां, मुश्किलात आपसे फौरन से खत्म हो जाएं। तो इंशाअल्लाह ताला मुकम्मल वीडियो को गौर और तवज्जो से सुनिएगा, क्योंकि हमेशा हमारी कोशिश होती है कि अपनी वीडियोज में हदीस मुबारका या ऐसी जो चीजें जो आपके लिए फायदेमंद साबित हों वो आपसे जिक्र करने की कोशिश करती हूँ, ताकि आपको जो है वो इससे फायदा हो और आपके इल्म में भी इजाफा हो। और अल्हम्दुलिल्लाह हमेशा ऐसी वीडियोस बनाने की कोशिश करती हूँ। तो वीडियो को गौर और तवज्जो से सुन लिया करें, ताकि आपके इल्म में भी इजाफा हो, आपकी परेशानियां भी आपसे खत्म हो। वीडियो जिक्र करने से पहले मैं आपसे रिक्वेस्ट करना चाहूंगी कि अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं या मुझे पहली मर्तबा सुन रहे हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर दें। और अगर आप मजीद अपडेट्स हासिल करना चाहते हैं तो सब्सक्राइब के बटन के साथ जो बेल नोटिफिकेशन का बटन है उसको जरूर प्रेस करें, ताकि मेरी हर नई वीडियो आपके पास नोटिफिकेशन की सूरत में पहुंचती रहे। तो हसन बसरी रहमतुल्लाह अलैह ने फरमाया है कि अल्लाह ताला ने इंसान को 5 चीजें जो है वो अता की हैं। अगर आप वो 5 चीजों पर अमल करते हैं तो अल्लाह ताला आपके लिए आसानियों वाला मामला फरमा लेते हैं। सबसे पहले नंबर पर कि अल्लाह ताला ने इस दुनिया में महज अपने फजल से अल्लाह ताला ने ये दुनिया हमें अता फरमाई। जो भी हमें हासिल हुआ है अल्लाह के फजल से अता हुआ है। अगर हम इसमें मुतालबा करता है, अगर हम इसमें अल्लाह ताला हमसे मुतालिबा करते हैं कि मेरी राह में इतना खर्च करो या अपनी खुशी से कुछ दो, तो इसके साथ साथ अल्लाह ताला उसके 10 गुना से 700 गुना तक करने का भी अल्लाह ताला वादा फरमाते हैं कि अल्लाह ताला उसको, आपके उस रिस्क को बेहिसाब बढ़ा कर आपको देंगे। तो ये इम्तिहान है हमारे लिए कि हम अपने मालों में से अल्लाह के लिए थोड़ा सा निकालें, अल्लाह की रास्ते में। इसी तरह से अगर हमारी जिंदगी में कोई मामलात हैं, अगर हमारी तबीयत के खिलाफ हमारे लिए कुछ हमारे ऊपर आ गया है तो हम उस पर सब्र करें और उसके लिए सवाब की उम्मीद रखें। तो इसके एवज अल्लाह ताला ने फरमाया कि उलाइका अलैहिम सलवातुम मिर रब्बिहिम व रहमा, कि यही लोग हैं जिनके लिए सलाह और रहमत अल्लाह ने मुकर्रर फरमाई। फिर तीसरी चीज, नेमत पर अल्लाह का शुक्र करो, कि जो नेमत अल्लाह ने तुम्हें दी है, ला इन शकरतुम ला अज़ीदन्ना, तो अल्लाह ताला फरमाते हैं, अल्लाह ताला वादा फरमाते हैं कि शुक्र करोगे तो मैं भी जरूर तुम्हारी नेमतों को तुम्हारे लिए ज्यादती करके तुम्हारे ऊपर अता करूंगा। इसी तरह से अल्लाह ताला ने फरमाया कि तुमको इतनी बुराई पहुंचे कि तुम हद कुफर को पहुंच जाओ, मगर फिर तौबा कर लो, तो ये तौबा अल्लाह पाक फौरन से कबूल फरमाते हैं। और अल्लाह पाक फरमाते हैं कि मैं इनसे मोहब्बत भी करता हूँ जो तौबा करते हैं। तो इरशाद बारी ताला है, यकीनन अल्लाह ताला मोहब्बत रखते हैं तौबा करने वालों से। और अल्लाह पाक इन्नल्लाह युहिब्बुत तव्वाबीन व युहिब्बुल मुतत्तहिरीन, और पाक साफ रहने वालों को। और 5वीं चीज क्या है कि अगर जिब्राइल और मीकाइल को वो अता होती तो इनके लिए भी बहुत ज्यादा कदर वाली होती। और वो क्या है कि उदऊनी अस्तजिब लकुम, ये अल्लाह पाक ने इंसान को ही अता फरमाया, जिब्राइल को और इसराफील को, मीकाइल को नहीं अता फरमाया। अल्लाह ताला ने फरमाया अगर मैं उनको अता फरमाता तो वो भी इसकी कदर करते। लेकिन हम इंसान क्या करते हैं कि हम अल्लाह के दिए हुए चीजों की कदर नहीं करते हैं, अल्लाह की दी हुई जो अल्लाह की नेमतें हैं उनको फरामोश करके हम जी रहे हैं। तो सबसे पहले मुसाइब परेशानी से निमटने का ये तरीका है कि इन चीजों को मद्देनजर रखें। अगर आप इन पर अमल करते हैं तो तब आप ये दुआ जो सुनन निसाई की 5534वीं जो हदीस है उसमें जिक्र की गई है, तो आपने इसको पढ़ना है। वो दुआ है अल्लाहुम्मा रब्बा जिब्राईला व मीकाईला व रब्बा इसराफीला अऊज़ु बिका मिन हर्रि नारि व मिन अज़ाबिल क़ब्र। ये जो दुआ है इसको आपने जो है वो पढ़ना है और मैनी टाइम आपने इसको पढ़ना है, यानी कि काफी मर्तबा जब तक आप जो है उसको, इसके असर को जो है वो अपने अंदर महसूस ना करें, तो कम से कम आपने इसको 40 मर्तबा पढ़ना है। ए अल्लाह, जिब्राइल और मीकाइल के रब और इसराफील के रब, मैं दहकती आग की
گرمی اور عذاب قبر سے آپ کی پناہ مانگتا ہوں۔ جب کسی انسان کے دل میں یہ یقین آ جاتا ہے کہ میری جو اصل کامیابی ہے، جیسے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ وہ انسان جو مشتاق ہو جنت کا اور عذاب قبر سے ڈرتا ہو اور آخرت سے ڈرتا ہو، دوزخ سے ڈرتا ہو، تو وہی انسان ہے جس کے لیے اللہ پاک اس کے مصائب کو آسان اور ہلکا فرما دیتے ہیں۔ تو اس میں اللہ تعالیٰ کے عذاب سے، آگ کی گرمی سے اللہ کریم کی پناہ مانگی گئی ہے۔ جب انسان دنیا سے بے رغبت ہوتا ہے تو اس کے لیے مصائب کو اللہ تعالیٰ ہلکا فرما دیتے ہیں۔ اللہ تعالیٰ کی نعمتوں پر غور و فکر کرے اور اس دعا کو کم از کم آپ جو ہے وہ 40 مرتبہ پڑھیں۔ اس میں کوئی ذکر تو نہیں کی گئی ہے اس کی تعداد، لیکن 40 کا عدد جو ہے وہ بہت جگہوں پر جو ہے وہ اس کو بہت زیادہ فضیلت حاصل ہوئی ہے 40 کے عدد کو۔ تو آپ اس کو کم از کم 40 مرتبہ اس دعا کو پڑھ کر اللہ تعالیٰ سے دعا کریں، اور ان چیزوں پر جو کہ حدیث مبارکہ میں آئی ہیں اور جو حضرت حسن بصری رحمۃ اللہ علیہ نے بھی جن کو جو ہے وہ نوٹ آؤٹ کروایا، اس پر عمل کرنے کی کوشش کریں کہ اللہ تعالیٰ کو ہی پکاریں، اللہ ہی سے مدد طلب کریں، اور اللہ تعالیٰ اگر کوئی گناہ کر لیں تو اس سے توبہ کریں، اور جو اللہ تعالیٰ نے دیا ہے اس پر شکر ادا کریں، اور جو اللہ تعالیٰ نے لے لیا ہے اس پر صبر کریں، اور جو اللہ تعالیٰ نے محض عطا فرمایا ہے اس میں سے اللہ کی راہ میں خرچ کرنے کی کوشش کریں۔ ان چیزوں پر عمل کریں، پھر انشاءاللہ تعالیٰ اللہ کریم کی کرم نوازیاں آپ پر ہوں گی۔ اور اس کے علاوہ اگر جب کوئی مصیبت آئے تو اس چیز کو اپنے ذہن میں رکھیں جس کو حضرت علی نے فرمایا کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے وصال سے بڑھ کر کوئی مصیبت ہمارے لیے نہیں ہو سکتی۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اس مصیبت کو یاد کر لیا کرے کہ اس وصال سے بڑھ کر تو کوئی مصیبت نہیں ہے، تو انشاءاللہ تعالیٰ اس کو وہ مصیبت جو اس پر آئی ہے وہ اس کو ہلکی لگنے لگے گی۔ جیسے کہ آپ کسی ڈاکٹر کے پاس جاتے ہیں، جب کوئی دوائی وغیرہ وہ آپ کو دیتا ہے تو اس کے ساتھ احتیاطی تدابیر بھی بتاتا ہے۔ تو آج کا جو وظیفہ ہے اس کے ساتھ ساتھ شرائط اس لیے ذکر کری ہوں، جب آپ ان شرائط پر پورا اترتے ہیں تبھی آپ کو یہ وظیفہ کام کرے گا آپ کے لیے، ورنہ ہرگز اسی ڈاکٹر کی جو ہے وہ دوائی کی طرح جب آپ اس احتیاطی تدابیر کو فالو نہیں کرتے تو ڈاکٹر آپ کو کہتا ہے کہ آپ کو یہ جو دوائی ہرگز فائدہ نہیں دے گی اگر آپ ان جو شرائط کو جو وہ پورا نہیں کرتے ہیں۔ تو اسی طرح سے حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے روایت کرتے ہیں کہ جس کو کوئی مصیبت پہنچے، کوئی پریشانی آئے، تو اس کو چاہیے کہ وہ مصیبت یاد کرے جو میرے وصال کی وجہ سے اس کو پہنچی، وہ سب سے بڑھ کر ہے، یعنی امت مرحومہ پر سب سے بڑی مصیبت جو نازل ہوئی ہے وہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے اس دنیا سے تشریف لے جانے کی جو ہے وہ پریشانی ہے، مصیبت ہے۔ تو آپ کے لیے اس سے بڑا غم تو کوئی نہیں ہو سکتا۔ حضرت حضور صلی اللہ علیہ وسلم کا یہ بھی ارشاد ہے، حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ اس کو نقل فرماتے ہیں کہ جو شخص جنت کا شوق رکھتا ہے تو وہ نیکیوں کی طرف سبقت کرتا ہے، جلدی کرتا ہے۔ جو شخص دوزخ سے ڈرتا ہے وہ اپنی خواہشات سے غافل ہو جاتا ہے۔ جو شخص موت کا دھیان رکھتا ہے وہ لذتوں کو چھوڑ بیٹھتا ہے۔ جو شخص دنیا سے بے رغبت ہو جائے مصیبتیں اس پر آسان کر دی جاتی ہیں۔ دنیا کے ساتھ رغبت اختیار کرتا ہے، ہر معاملے میں پریشان رہتا ہے، جب اسے بے رغبتی اختیار کرتا ہے تو معاملات اللہ پاک اس کے لیے آسان کرنا شروع کر دیتے ہیں، اس کے مصائب اس کے لیے ہلکے ہونا شروع ہو جاتے ہیں، کیونکہ جو موت جس انسان کی آنکھوں کے سامنے ہو، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا ارشاد مبارک ہے یہ بھی کہ جب انسان کے سامنے اس کی موت ہو تو وہ لذات کو ترک کر دیتا ہے، بے رغبت ہو جاتا ہے، تو اللہ تعالیٰ اس کے لیے مصائب اور پریشانیوں کو اس کے لیے ہلکا فرما دیتے ہیں، وہ مصائب اس کے لیے ہلکے ہو جاتے ہیں۔ حضرت تو اس پر عمل کریں اور اس دعا کو بھی ضرور کیجیے، اور اس کے بعد اپنی دعاؤں کو اللہ سے مانگیں، انشاءاللہ اللہ کریم آپ پر مہربان ہوں گے۔ امید کرتی ہوں آپ کو میری ویڈیو اچھی لگی ہوگی، اگر اچھی لگی ہے تو لائک کریں، شیئر کریں اور میرے چینل کو سبسکرائب بھی ضرور کر دیں۔ اسی کے ساتھ اجازت چاہوں گی، وآخر الدعوانا ان الحمدللہ رب العالمین۔ اللہ حافظ۔